अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आपका दिल किसी एक शख्स के लिए इस कदर तड़प उठा हो कि आपकी हर दुआ, हर आंसू और हर सजदा सिर्फ उसी एक नाम पर आकर रुक गया हो? कभी ऐसा हुआ कि आपने मसल्ले पर बैठकर अपने रब से किसी को मांगने के लिए वो जिद की हो जो एक बच्चा अपने बाप से करता है? वो ज़िद जिसमें आजिज़ी भी हो, तड़प भी हो और ये यकीन भी कि मेरा रब मेरे खाली हाथ नहीं लौटाएगा। हम अक्सर सोचते हैं, क्या हमारी ये ज़िद, क्या वो शख्स जो शायद हमारी किस्मत के पन्नों में कहीं था ही नहीं, वो हमारी सच्ची पुकार से हमारा मुकद्दर बन सकता है? आज की ये वीडियो उन टूटे हुए दिलों के नाम है जो मोहब्बत में हारे नहीं, बल्कि अल्लाह के दर पर आकर ठहर गए। आज हम उस गहरे राज से पर्दा उठाएंगे कि जब एक बंदा अपने रब से किसी शख्स के लिए जिद करता है, तो अर्शे इलाही पर क्या हलचल मचती है और कैसे नामुमकिन को मुमकिन बनाकर वो शख्स आपके नसीब में उतार दिया जाता है। इस वीडियो के एक एक लफ्ज़ को अपने दिल की गहराइयों से सुनिएगा, क्योंकि शायद आज आपको उन सवालों के जवाब मिलने वाले हैं जो आपको रातों को सोने नहीं देते। ये सफ़र है यकीन का, ये सफ़र है उस मोहब्बत का जो बंदे को उसके खालिक के और भी करीब ले आती है। हम इंसान बहुत जज्बाती हैं। हम जब किसी से मोहब्बत करते हैं तो उसे पाने के लिए अपनी पूरी हस्ती दांव पर लगा देते हैं। कुरान करीम में इरशाद फरमाया गया, तुम किसी चीज़ को नापसंद करते हो, हालांकि वो तुम्हारे लिए बेहतर होती है, और तुम किसी चीज़ को पसंद करो, हालांकि वो तुम्हारे लिए बुरी हो। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। जब आप किसी शख्स के लिए दुआ करते हैं और वो आपको नहीं मिल रहा होता, तो इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह सुन नहीं रहा, बल्कि इसका मतलब ये है कि वो आपके सब्र को आजमा रहा है या आपको किसी बड़े नुकसान से बचा रहा है। लेकिन यहाँ एक बहुत खूबसूरत मोड़ आता है, वो मोड़ है दुआ का असर। हदीस मुबारका है कि दुआ के सिवा कोई चीज़ तकदीर को नहीं बदल सकती। ज़रा गौर कीजिए, आपकी ज़ुबान से निकला हुआ एक एक लफ्ज़, आपकी आंख से गिरा हुआ एक एक आंसू तकदीर के लिखे को बदलने की ताकत रखता है। जब आप अल्लाह से किसी के लिए ज़िद करते हैं, तो अल्लाह को आपकी वो तड़प पसंद आने लगती है। वो देखता है कि मेरा बंदा दुनिया के सामने हाथ फैलाने की बजाय मेरे दर पर आकर रो रहा है। अल्लाह की मोहब्बत बहुत निराली है। कभी-कभी वो आपको वो शख्स फ़ौरन नहीं देता, क्योंकि वो चाहता है कि आप थोड़ी देर और उसके दर पर रहें। वो चाहता है कि आप उससे बात करें, उसके सामने अपने दिल का हाल रखें। जब आपकी ज़िद हद से बढ़ जाती है और आप कहते हैं कि या रब मुझे वही चाहिए, तू तो सब कुछ कर सकता है, तूने ही तो मेरे दिल में ये तड़प ढाली है, तो अब तू ही उसे पूरा कर। जब बंदा उस मकाम पर पहुंच जाता है जहां उसे अल्लाह के सिवा किसी पर यकीन नहीं रहता, तो अल्लाह फरिश्तों से फरमाता है कि देखो मेरे बंदे को, ये मुझसे क्या मांग रहा है और कितने यकीन से मांग रहा है। गवाह रहो, मैंने उसकी तकदीर बदल दी। जब आप अल्लाह से किसी के लिए ज़िद करते हैं, तो वो शख्स आपके नसीब में कैसे लिखा जाता है, इसकी 5 बड़ी निशानियाँ ये हैं। जब आप अल्लाह से किसी के लिए ज़िद करते हैं, तो उसकी पहली निशानी ये ज़ाहिर होती है कि अल्लाह आपके दिल से दुनिया का डर निकाल देता है और आपका राब्ता बराह रास्त अपने आप से जोड़ देता है। आप महसूस करेंगे कि आप उस शख्स को पाने के लिए लोगों के सामने हाथ फैलाने की बजाय मसल्ले पर बैठकर अपने रब से बातें करने लगे हैं। दूसरी निशानी ये है कि हालात आपके खिलाफ होने के बावजूद आपके दिल में एक अजीब सा इत्मीनान आ जाता है। दुनिया कह रही होगी कि यह मुमकिन नहीं, रास्ते बंद नज़र आएंगे, लेकिन आपका अंदरूनी यकीन कहेगा कि मेरा रब है ना, वो कर देगा। तो तीसरी निशानी सामने आती है कि उस शख्स के दिल में आपके लिए नरमी पैदा होना शुरू हो जाती है। अल्लाह ताला दिलों का मालिक है और वो जब चाहता है दिलों को फेर देता है। चौथी निशानी ये है
کہ اللہ آپ کو خوابوں یا کچھ ایسے اشاروں کے ذریعے تسلی دینا شروع کر دیتا ہے جو صرف آپ کی روح سمجھ سکتی ہے۔ کبھی کوئی ایسی بات آپ کے کانوں میں پڑے گی جو آپ کے ٹوٹے ہوئے دل کو جوڑ دے گی۔ اور پانچویں نشانی یہ ہے کہ آپ میں ایک گہرا صبر آ جاتا ہے۔ آپ اب جلد بازی نہیں کرتے بلکہ اللہ کے وقت پر یقین کرنے لگتے ہیں۔ جب آپ کا توکل اس مقام پر آ جائے، اللہ تعالیٰ تو وہ ہے جو کہتا ہے تم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے۔ وہ کیسے اپنے بندے کو اتنی تڑپ میں چھوڑ سکتا ہے؟ جب اللہ کسی شخص کو آپ کے نصیب میں لکھنے کا فیصلہ کرتا ہے تو وہ حالات کو بدلنا شروع کر دیتا ہے۔ وہ اس شخص کے دل میں آپ کے لیے محبت ڈھال دیتا ہے۔ وہ راستے ہموار کر دیتا ہے جو پہلے بند نظر آتے تھے۔ معجزے ایسے ہی تو ہوتے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ ختم ہو گیا ہے، لیکن اللہ ایک کن سے سب کچھ بدل دیتا ہے۔ لیکن یاد رکھیے، اللہ سے ضد ضرور کریں، مگر اس ضد میں ایک شرط ہونی چاہیے کہ یا اللہ اگر وہ میرے حق میں بہتر ہے تو اسے میرا نصیب بنا دے، کیونکہ اصل خیر تو اسی کے پاس ہے۔ وہ ہمیں اس سے بہتر نوازتا ہے جس کی ہم تمنا کرتے ہیں۔ کبھی وہ شخص مل جاتا ہے اور کبھی اللہ اس سے بھی بہتر کوئی ہماری زندگی میں بھیج دیتا ہے جو ہمیں سکون دیتا ہے۔ اگر آج آپ کا دل اداس ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی پکار بے اثر جا رہی ہے، تو ایک بار پھر اپنے رب کو پکاریں، اپنے سجدوں کو طویل کریں، اس سے وہ باتیں کریں جو آپ کسی انسان سے نہیں کر سکتے۔ اللہ کو ٹوٹے ہوئے دل بہت پسند ہیں۔ وہ ٹوٹے ہوئے دلوں میں بستا ہے۔ آپ کی یہ تڑپ، آپ کا یہ انتظار رائے گا نہیں جائے گا۔ وہ رب ہے جو بن مانگے اتنا کچھ دیتا ہے۔ تو سوچیں، جب آپ اس سے رو کر اور ضد کر کے مانگیں گے تو وہ کیا کچھ عطا نہیں کرے گا۔ ہم اکثر جلدی میں ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ آج مانگا ہے تو آج ہی مل جائے، مگر اللہ کے ہر کام میں ایک وقت مقرر ہے۔ وہ ٹھیک اسی وقت آپ کو نوازے گا جب آپ اس کے لیے بالکل تیار ہوں گے۔ اپنے یقین کو کبھی کمزور نہ ہونے دیں، کیونکہ یقین جتنا پکا ہوگا، معجزہ اتنا ہی بڑا ہوگا۔ آخر میں بس اتنا یاد رکھیں کہ جس شخص کے لیے آپ تڑپ رہے ہیں، اسے پیدا کرنے والا بھی وہی اللہ ہے جس سے آپ مانگ رہے ہیں۔ اگر وہ شخص آپ کی تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے تو پوری کائنات مل کر بھی اسے آپ سے دور نہیں کر سکتی۔ اور اگر وہ آپ کے لیے نہیں ہے تو اللہ آپ کے دل کو وہ صبر اور وہ سکون دے گا کہ آپ خود کو کہہ اٹھیں گے کہ ہے اللہ تیری رضا میں ہی میری خوشی ہے۔ زندگی کے اس سفر میں محبت اور جدائی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ہمارا کام صرف اللہ سے لو لگانا ہے۔ جب انسان اللہ کا ہو جاتا ہے تو اللہ کائنات کی ہر چیز کو اس کے لگا دیتا ہے۔ مایوسی کو اپنے قریب نہ آنے دیں، اپنے رب پر توکل کریں، کیونکہ بہترین فیصلے وہی کرتا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں کو وہ سکون عطا کرے جس کی آپ کو تلاش ہے، اور اگر وہ شخص آپ کے حق میں بہتر ہے تو اللہ اسے آپ کا مقدر بنا دے۔ یاد رکھیے، آپ کی ایک ایک دعا عرش تک جاتی ہے اور وہاں سب سنا جاتا ہے۔ بس تھوڑا سا صبر اور تھوڑا سا یقین، کیونکہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ وہ آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا، نہ اس دنیا میں اور نہ ہی آخرت میں۔ اپنی دعاؤں میں عاجزی رکھیں اور اس رب سے مانگتے رہیں، کیونکہ اس کے خزانے کبھی ختم نہیں ہوتے۔